जी अस्सलाम वालेकुम भाइयों, मित्रों, दोस्तों, बहनों। आपका क्या हाल है? ठीक है? खैर खैरियत है? आधी रात होने वाली है और अडयाला जेल के बाहर तमाशा हो रहा है। ये तमाशे का लफ्ज़ जो मैं भी इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन आज इनके अपने पीटीआई के मेंबर ओन चौधरी ने ये इस्तेमाल किया है कि जनाब वो हर मंगल को इधर तमाशा हुकूमत लगाती है। जबकि हम ये कह रहे हैं कि हर मंगल को ये रात को ही आते हैं। आपको ये पता है, मुलाकात होती है दिन को 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे। तो ये तमाशा लगाने के लिए 5 बजे के बाद आ जाते हैं और इन्होंने मंगल वाले दिन तमाशा लगाना है। अब आप देखें कि सर जी, आप यकीन करें, ये सारी कमज़ोरी हुकूमत की है, सारी कमज़ोरी। भैया आप मुलाकात करने दें। अगर आप इनको रोक नहीं सकते, इमरान खान को अडयाला जेल से कहीं शिफ्ट नहीं कर सकते, तो खुदा के लिए इनको मुलाकात करने दें। आप मुर्दा घोड़े में जान क्यों डाल रहे हैं? सर जी, ये समझा समझा के हम थक गए हैं, अक गए हैं बिल्कुल। और हमने बिल्कुल अब समझाना छोड़ देना है और हमने कहना ठीक है भाई, अपनी मर्जी करो। हम फिर इंडिपेंडेंट जो है अपनी जो है ना वो सारी चीज़ें कर लेंगे कि हम इनकी सपोर्ट और हर चीज़ छोड़ देंगे बिल्कुल। आज क्या कहा है? हमें हमें फिर गुस्सा आता है बड़ा। आज जब वो परवेज खटक, शायद खटक एमएनए है, पार्लिमानी लीडर है, एमएनए है, उसको एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि जनाब आपकी टांग तो 15 दिन पहले फ्रैक्चर हो गई थी, तो ये 15 दिन में टांग कैसे ठीक हो गई? तो उसने क्या जवाब दिया पता है आपको? उसने कहा जैसे 4 महीने में बच्चा पैदा हो गया था ना, वैसे ही ये टांग ठीक हो गई है। इनका इतना घटिया लेवल है किरदार का। और आज मैं देख रहा था हामिद मीर खान ने उस मीना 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 कुमारी या मीना खान को बुलाया है टीवी के ऊपर, और उसको तारिक फजल चौधरी साहब नून लीग की तरफ से बैठे थे और उन्होंने कहा जी कि आप ये मुलाकात और ये सारी गालम गलोच क्यों करते हैं? तो उसका दिफा हामिद मीर साहब कर रहे थे कि नहीं जी, सलमान अकरम राजा कहता है कि जनाब ये एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं बोलना चाहिए, ये है वो है। हालांकि डॉक्टर तारिक फजल साहब कह रहे थे कि इनको कहें कि ये मजम्मत कर दें कि जनाब जो भी एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलता है उसकी मजम्मत कर दें, लेकिन नहीं, ये इन्होंने नहीं की। और ये इस तरह के गंद घोल रहे हैं, ये गिराज वाली बातें कर रहे हैं। इनका कौन इंतकाम लेगा? इनको कौन समझाएगा? आहिस्ता आहिस्ता ये मैं आपको एक बात बता दूं, हम भी स्टूडेंट हैं, पॉलिटिक्स करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता बनी गाला से इधर ये तहरीक चल पड़ेगी। लोगों का खौफ ख़त्म हो गया है। लोग कहते हैं जी क्या ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने पानी फेंक देना है ना, और उन्होंने क्या करना है? दफ़ा 144 भी ये लगाते हैं ना होने के बराबर। मफरूर पूरे लाहौर का दौरा भी कर जाता है, इनको कुछ नहीं होता, और उल्टा गालम गलोच भी कर रहा है। और आज केपी के हुकूमत के जो तर्जमान हैं शफी जान, वो कह रहा था डीजीआई एसपीआर अपनी हद में रहो। आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हमारे साथ सियासत कर रहे हैं, अपनी हद में रहो। ऐसे उंगली करके जैसे बच्चे को नहीं समझाते, डीजीआई एसपीआर अपनी हद में रहो। ये आज का उसका बोल है। ये जो बच्चा जल्दी पैदा हो जाता है, ये आज का बोल है। ये गिराज वाली बात आज का बोल है। आप कहते हैं कि सर जी इनको कुछ ना कहें, ये डुगडुगी नहीं हो तो और क्या है? और आज उनकी बहनों ने क्या ऐलान किया? उन्होंने कहा जी चाहे तुम पानी ले आओ, डंडे ले आओ, आज हम इधर बैठ गए हैं और इधर ही धरना देंगे बस। और लोग वहाँ पे जा रहे हैं, आ रहे हैं, और वहाँ पे एमएनए एमपीए खड़े हैं, उम्मीदवार भी खड़े हैं, और उनको कहा जा रहा है कि जनाब अली जाओ। उन्होंने कहा जी इमरान की बहनों ने कह दिया है कि आज हम नहीं जाएंगे, चाहे पानी भी फेंक दो ना, आज हम नहीं जाएंगे। ये उन्होंने कह दिया, आज अलीमा खान ने आते ही कह दिया। वो दिन ब दिन सख्त हो रहे हैं और हुकूमत दिन ब दिन पीछे जा रही है, पीछे जा रही है। हुण तुसी आप दसो कि जनाब अली इनके साथ फिर क्या सलूक होगा? ठीक है, आज देखें
ہمارے وزیر اعظم اس کو جو کیا نام ہے اس کا، یہ یو اے ای کے جو آئے ہوئے ہیں امیر، ٹھیک ہے، ان کو ملنے کے لیے رحیم یار خان گئے ہیں، ٹھیک، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ بھئی آپ ٹھیک ہے ادھر آئے ہیں، ہم نے آپ کا استقبال کیا ہے، آپ وزیر اعظم ہاؤس میں آئیں، ایوان صدر میں آئیں، اسلام آباد آئیں، ٹھیک ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ وہ ذاتی حیثیت میں شہباز شریف صاحب ان کو ملنے چلے گئے ہیں، تو یہ بھی آپ دیکھ لیں اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ حکومت کو تھوڑے ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ ہر جگہ سے حکومت پیچھے تھوڑا تھوڑا ہٹنا شروع ہو گئی ہے، ہر جگہ سے، اور پھر اس کا جناب نتیجہ بہت خطرناک نکل سکتا ہے۔ اب ان کی مرضی ہے کہ وہ جیل توڑنا چاہیں تو وہ توڑ سکتے ہیں، انہوں نے اعلان بھی کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور آج علی گوہر بھی ادھر ہے، سلمان اکرم راجہ بھی ادھر ہے، اور اس کی بہنوں نے کہہ دیا کہ ہم ادھر سے نہیں اٹھیں گے، اور لوگ وہاں اکٹھے ہو رہے ہیں۔ تو جب زیادہ اکٹھے ہو گئے تو پھر یہ لاٹھی چارج کریں گے، پھر یہ پانی پھینکیں گے، اور دفعہ 144 کیوں لگایا ہے جی انہوں نے؟ دفعہ 144 کیوں لگایا ہے یہ کوئی بتا سکتا ہے؟ بہرحال سر جی، صبح کی یہ جب سے یہ ادھر وہ آئے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر، سارے سوشل میڈیا پہ وہی خبریں چل رہی ہیں، وہی خبریں چل رہی ہیں، باقی خبروں کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب ان کی وہ پٹیشن خارج ہو گئی ہے یاسمین راشد کی، اور نواز شریف صاحب جیت گئے، اس کے اوپر کوئی بحث نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، سارے ٹی وی چینل، سارے پروگرام اڈیالہ کے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ یہ خود ہی سر جی ان کو مرنے ہی نہیں دیتے، حکومت پی ٹی آئی کو نہیں مرنے دیتی، یہ کس کا قصور ہے؟ یہ حکومت کا قصور ہے، 100% حکومت کا قصور ہے، یہ ذہن میں رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی جناب علی اگے تو آپ کی مرضی ہے، اس کو جیسے بھی آپ کریں، حکومت کی ناکامی ہے، ناکامی ہے، ناکامی ہے، جو مرضی ہے، یہ دیکھیں، تھوڑے سے خوش بھی ہو جائیں اور یہ ہلکی سی ویڈیو بھی دیکھیں۔ بہرحال ادھر کی میں نے آپ کو تبصرہ کر دیا ہے کہ انہاں دا اپنا قصور ہے، حکومت دا قصور ہے سارے دا سارا، ٹھیک، یہ لو بٹ صاحب کی حال ہے، تسی تے گرمی والا ماحول بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے سر دسمبر جڑا گرم ہے تے جڑا نا سی بس او تسی سانو تو دیکھو اسی بزرگ بندے ہیں، سانو تو بھائی سردی لگدی ہے، اوتے تھلے ڈبل ڈبل کر کے پائے ہوئے نے، تسی اے دیکھو ادھر بھی تے ادھر بھی، تے تانوں سردی نہیں لگ رہی؟ نہیں سر بالکل نہیں لگ رہی، دیکھو تسی انجوائے کر رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے، سپورٹس مین ہو سر، تسی سپورٹس مین ہاں، سپورٹس مین ہو، سوئمنگ کر دے ہو، سارا کچھ کر دے ہو، چائے پی کے بڑا مزہ آیا، تھینک یو بٹ صاحب، تسی اسپیشل بلایا، میں آج ساڑیاں بھی چھٹیاں نے، میں بٹ صاحب نوں ملن واسطے ہی آیا اتھے، محبت ہے جناب ہے آئے اندر نے سی محبت واسطے بس بڑے نے ساڈے تے بڑا مزہ آندا انہاں نال بیٹھنے گپ شپ لانے ماشاءاللہ بڑی گپاں لگدیاں ساڈیاں آپس دے وچ تے اے تے بس ملن دے بہانے ہوندے نے، چائے شائے ہے تے بس منصور صاحب بڑے گریٹ آدمی نے جناب، بہت گریٹ آدمی نے۔ دانش بٹ صاحب نال ساڈی نویں دوستی ایتھے ہی شروع ہوئی ہے تے ماشاءاللہ بہت پیارے اور ملنسار اور اچھی گفتگو کرتے ہیں اور بور نہیں ہون دیندے، ٹھیک ہے، تھینک یو سر۔ اوکے سر جی، اوکے۔